بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته إلى يوم الدين أما بعد وعن أبي إسحاق وعن ابي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه ان النبي الله صلى الله عليه وسلم قال كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسال عن اعلم اهل الارض فدل على راهب فاتاه فقال انه قتل 99 نفسا فهل له من توبه. بزرگو بھائیو دوستو, इस रिवायत को नकल करने वाले हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है. इनका असल नाम साद बिन मालिक बिन सिनान है. जब इनकी 13 साल की उम्र हुई तो उनके वालिद उनको लेकर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आप मेरे इस बेटे को अब गज़वे उहद में शरीक कर लीजिए, ये बड़े मजबूत हड्डी वाला है. अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने एक नज़र उनके ऊपर डाली, ऊपर से नीचे तक उनको देखा और उनको वापस लौटा दिया. गोया सबसे पहले जिस जंग में वो शरीक हुए वो गज़वे खंदक के मौके पर अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने इनको शरीक किया था. उसके बाद लगातार 12 गज़वात में ये शरीक रहे आप अलैहिस्सलाम के साथ. इनके वालिद साद बिन सिनान ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े आशिक थे. आप अलैहिस्सलाम के साथ गज़वे उहद में शरीक थे. अबू सईद के वालिद फरमाते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गज़वे उहद के अंदर में चोट आई थी, ज़ख़म लगा था. जब अल्लाह के रसूल को ज़ख़म लगा तो आपके मुबारक जिस्म से खून निकला था, तो ये अबू सईद के वालिद हज़रत साद इब्ने सिनान वो खून चूस लिया उन्होंने और वो पी गए और उनसे कहा गया इस खून को थूक दो. फरमाया, खुदा की कसम मैं इसको कभी नहीं थूकूंगा. उस मौके पर अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर दुनिया में किसी जन्नती आदमी को देखना हो तो साद इब्ने मालिक साद बिन सिनान अल मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देख लीजिए. फरमाते हैं हज़रत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने मुझे ये फरमाया था कि आपको हक बात कहने से कोई चीज़ न रोके. फरमाया, इसी हदीस ने मुझे मजबूर किया था कि मैं सफ़र करके हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गया और मैंने मुआविया को दो तो बात सुनाई और खड़ी खड़ी इनके बात सुनाई और इनके कान भर दिए और मैं वापस वहाँ से पलट कर आया. गोया हज़रत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने मुझे ये नसीहत और ये वसीयत की थी जिसके ऊपर मैंने ज़िंदगी भर अमल किया कि दीन के मामले में और कोई भी मामला हो मैंने हक बात कहने से कभी मैं पीछे नहीं हटा. बहाल इस रिवायत को नकल करने वाले हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है. इनकी उम्र 74 साल की हुई थी और सन हिजरी 70 यानी 70 में इनका इंतकाल हुआ था. 1170 अहादीस ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं और मदीनतुल मुनव्वरा में इनका इंतकाल हुआ, इनकी वफ़ात हुई थी. ये अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की ये रिवायत नकल करते हैं. फरमाते अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने माकबला की कौम बनी इसराइल के एक आदमी का वाकया ज़िक्र किया. क्या वाकया ज़िक्र किया? फरमाते कान फी मन कान कबलकुम रजुलुन के तुमसे पहले यानी बनी इसराइल में एक आदमी था, कतल 99 नफ्सन, इसने 99 आदमी को कत्ल किया था. 99 आदमी, और जब 99 आदमी को जिन्होंने कत्ल किया था वो जुल्म की वजह से और किसी नाहक की वजह से इनको कत्ल किया था. फरमाते हैं फसअला, मेरे भाइयों कुरान करीम में भी है
कि मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, कोई भी हो, आप किसी इंसान को नाहक कत्ल नहीं कर सकते। कुरान में तो यहाँ तक बयान किया, आप किसी मोमिन को कत्ल नहीं कर सकते। अगर आपने जानबूझकर किसी मोमिन को कत्ल कर दिया, कुरान करीम के पाँचवें पारे में फरमाया वमन कतल मुमिनन मुतअम्मिदन, फरमाया किसी मोमिन को आपने जानबूझकर कत्ल कर दिया तो अल्लाह तबारक व ताला ने इसकी इतनी सख्त सज़ा बयान की। क्या फरमाई कि उसके ऊपर अल्लाह का अज़ाब, अल्लाह के फरिश्तों की लानत, और फरमाया वो हमेशा हमेश जहन्नम में रहेगा। ये ज़बरदस्त, अगर शिर्क के बाद अगर कुरान करीम में सबसे बड़ी अगर कोई सज़ा बयान की तो एक मुसलमान और एक मोमिन को जानबूझकर कत्ल करने की है मेरे भाइयों। और कुरान करीम में ये भी फरमाया कि चाहे मुसलमान हो या चाहे गैर मुसलमान हो, आप वला तक्तुलु नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक, कि आप किसी भी इंसान को आप बगैर हक के उसको कत्ल नहीं कर सकते। ये है कुरान का उसूल और कुरान करीम में ये बयान किया गया। बहाल इन्होंने जब 99 आदमी को कत्ल किया, अब इनके दिल में एक दाइया पैदा हुआ, तौबा का एक जज्बा पैदा हुआ, तो इन्होंने आगे फरमाते हैं अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फसअल अन अअलम अहलिल अर्द, तो इसने किसी आलिम के बारे में सवाल किया कि रोए ज़मीन पर कोई ऐसा आलिम है। देखिए इन्होंने किसका सवाल किया, एक आलिम के बारे में सवाल किया है, और उन्होंने फरमाया तो फदुल्ला अला राहिबिन, चुनांचे उनकी रहनुमाई की एक राहिब की तरफ, एक इबादत गुजार की तरफ। क्या इबादत? फअताहू, चुनांचे वो उसके पास आया, फ़कौल और फरमाया इन्नहु कतल तिस्अतन व तिस्इन नफ्सन फहल लहू मिन तौबतिन। क्या कहा? फरमाया एक इंसान है, एक आदमी है जिसने 99 आदमी को कत्ल किया है, फहल लहू मिन तौबतिन, क्या उसके लिए कोई तोबा है? देखिए यहाँ से हमें एक अदब सीखने को मिला। हमसे चाहे लाख बुराइयाँ हो, हमसे चाहे कितने भी गुनाह हो, लेकिन अगर हम अपनी ज़ात के बारे में किसी से मसला पूछे तो हम यूँ न कहे कि मुझसे ऐसी ख़ता हुई है, मुझसे ऐसा गुनाह सरजद हुआ है। इन्होंने किस तरह सवाल किया? फरमाया एक आदमी है जिसने 99 आदमी को कत्ल किया, यूँ नहीं कहा कि मैंने कत्ल किया, फहल लहू मिन तौबतिन, क्या उसके लिए कोई तौबा है? मुफ्ती अहमद साहब खानपुरी दामत बरकातहुम अदामल्लाहु फ़ुयूदहुम फरमाते हैं ये बहुत बड़ा अदब है। फरमाते हैं इसी तरह सवाल करना चाहिए कि चाहे हमसे कितनी भी बड़ी ख़ता हो, जब हम किसी आलिम से, किसी बड़े मुफ्ती से या किसी भी शख्स से हम कोई सवाल करें तो यूँ ना कहा करें कि मुझसे ये गुनाह सरजद हुआ है, बल्कि इसी तरह सवाल करें कि किसी से इस तरह का गुनाह हुआ है, क्या उसके बारे में क्या मसला है, उसकी तौबा कबूल होगी कि नहीं होगी। ये बहुत बड़ा अदब है। बहाल मेरे भाइयों यहाँ से एक चीज़ हमें और सीखने की मिली, वो क्या मिली कि हम किसी इंसान के बारे में कतई ये फैसला नहीं कर सकते कि ये जानी है या ये शराबी है, ये तो गुनहगार है, अल्लाह इसको तौबा की तौफीक नसीब नहीं फरमाएंगे। क्या मालूम किस वक्त वो रुजू इल्लाह करे और किस वक्त वो अल्लाह की तरफ रुजू हो और अल्लाह बारी ताला उनकी तौबा को कबूल फरमाए। हम किसी के बारे में कसम खाकर भी ये नहीं कह सकते कि अल्लाह इसको तौबा की तौफीक नहीं देंगे। हम जब सीरत का मुताला करते हैं और हमारे सामने जब सीरत होती है तो हमें पता चलता है कि इस्लाम के दुश्मन जो इस्लाम कबूल करने से पहले अपने सरदारों और कुफ्र में रहकर मुसलमानों के खिलाफ कैसे प्रोपेगंडे करते थे और मुसलमानों के खिलाफ कैसी साजिश करते थे आपने नहीं देखा? हज़रत अम्र इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम से पहले वो मुसलमानों के खिलाफ अपने कुफ्र में रहकर क़ियादत करते थे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी देख लीजिए, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देख लीजिए, वो तो अल्लाह के रसूल को कत्ल करने के डर पे थे, लेकिन अल्लाह ने कैसे लोगों को हिदायत दी। अल्लामा तीबी अलैहि रहमा फरमाते हैं अगर कोई सच्चे दिल से अल्लाह की तरफ रुजू करता है और अल्लाह से तौबा करता है, बारी ताला उससे की तौबा कबूल करके उससे राजी होकर, अब आगे की बात सुनिए, अल्लामा तीबी फरमाते हैं अल्लाह उससे राजी होकर उसके दुश्मनों को भी उससे राजी कर देते हैं, उसके दुश्मनों को भी उससे राज़ी कर देते हैं। ये अल्लामा तीबी अलैहिर्रहमा जो मिश्कात शरीफ की गाइड लिखने वाले हैं उन्होंने ये बयान किया है।
बहरहाल हमें तो हर वक्त अल्लाह से तौबा करना चाहिए, अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। बहरहाल मैं यूँ कह रहा था, हम किसी भी इंसान के बारे में ये कतई फैसला नहीं कर सकते कि अल्लाह तबारक व ताला इसको तौबा की तौफीक नहीं देंगे। मेरे भाई अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, फरमाते हैं कि बनी इसराइल में फरमाते दो दोस्त थे, एक आबिद था और दूसरा क्या था, एक गुनहगार था। फरमाते जब भी ये आबिद यानी इबादत गुजार अपने गुनहगार दोस्त को देखते थे तो इनको टोकते थे कि आप क्यों गुनाह करते हो, आप क्यों गुनाह करते हो, क्या आपको शर्म नहीं आती। एक मरतबा वो किसी गुनाह में मुलव्वस था या कोई गुनाह में वो पड़ा हुआ था तो उस आबिद यानी इबादत गुजार ने उससे कहा कि तू कब तक इसमें मुलव्वस रहेगा, क्या तुझे शर्म नहीं आती। उस वक्त उस गुनहगार दोस्त ने अपने इबादत करने वाले दोस्त आबिद से कहा कि भाई मेरा और मेरे रब का मसला है, तू क्यों हम दोनों के बीच में पड़ता है, और क्या अल्लाह ने तुझे कोई फैसला दिया है, तुझे मेरे ऊपर कोई निगरान बनाया है कि तू मेरे बारे में ये फैसला कर रहा है। उस वक्त उस आबिद ने अपनी इबादत के नशे में आकर उसने क्या कहा, वल्लाही ला यग़फिरुल्लाहु लका, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला तुझे कभी भी तुझे बख्शिश तेरी बख्शिश नहीं करेंगे और तुझे तौबा की तौफीक नहीं देंगे। बहरहाल अल्लाह तबारक व ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि दोनों की रूह कब्ज़ की जाए, दोनों की रूह कब्ज़ की गई, यह अबू दाऊद शरीफ की रिवायत नकल कर रहा हूं मैं। फरमाया दोनों को लाया गया, उस इबादत गुजार से कहा कि तुझे मेरे फैसले पर तुझे किसने फैसला करने को कहा, और तुझे मेरे कुदरत के ऊपर, मेरे मसाइल के ऊपर, मेरे कुदरत के ऊपर तुझे किसने यह हुक्म दिया कि तू उसके ऊपर कादिर हो गया और तू फैसला कर रहा है। फरमाया अल्लाह तबारक व ताला ने हुक्म दिया कि इसको जहन्नम में ले जाओ, और वो गुनहगार शख्स था, अल्लाह ने उसको कहा जा तू मेरी रहमत के साय में, तू जन्नत में दाखिल हो जा। मेरे भाइयों, बाज़ मरतबा इंसान बड़ा आबिद होता है, बड़ा इबादत गुजार होता है, लेकिन उसके ऊपर वो उज्ब में मुबतला होकर वो कभी जहन्नम की तरफ चल बसता है। इसलिए हमें अपनी नेकियों के ऊपर बहुत फूंक फूंक कर कदम रखना चाहिए और डरते रहना चाहिए कि मालूम नहीं किस वक्त हम क्या, हमारी ज़ुबान से क्या अल्फाज निकल जाए और हमारे बारे में क्या फ़ैसला हो जाए। बहरहाल ये इसने 99 आदमियों को कत्ल किया, उसके बाद उसके दिल में एक दाइया पैदा हुआ कि मुझे तौबा करनी चाहिए। देखिए आगे क्या फरमाते हैं, फ़क़ाल फरमाया तो उस राहिब ने कहा ला तेरी कोई तौबा नहीं, फ़क़तलहु फ़कम्मल बिही मियतन। अब ये गुस्से में आ गया और उस राहिब को भी इसने कत्ल कर दिया। राहिब सिर्फ इबादत के नशे में था, वो इबादत ही इबादत, वो मसाइल से नावाकिफ था, वो आलिम नहीं था। एक तो वो दीन से भी नावाकिफ था और दूसरा कि वो दीन के और दुनियावी इल्म भी नहीं था। दीन से तो इसलिए वाकिफ नहीं था कि उसको मालूम नहीं था, उसने उसके मायूस कर दिया, उसने उसको मायूस कर दिया, वो उसने उसको कत्ल कर दिया। दूसरी बात कि वो होशियार भी नहीं था, उसने अपने बचाव का भी कोई इंतज़ाम नहीं किया, तो उस बनी इसराइल के उस शख्स ने उसको भी कत्ल कर दिया और उसने पूरे 100 आदमियों को कत्ल कर दिया। फरमाते हैं थुम्मा सअला अन अअलमी अहलिल अर्द, फिर उसने किसी ज़मीन के ऊपर रोए ज़मीन पर किसी आलिम के बारे में सवाल किया, एक आलिम से सवाल किया। फरमाते हैं फदुल्ला अला रजुलिन, किसी आदमी की तरफ, उसकी रहनुमाई के आलिम की तरफ। फ़क़ाला फरमाया इन्नहु कतल मिअत नफ्सिन फहल लहू मिन तौबतिन। अब वो गया किसके पास, आलिम के पास। फरमाते हैं एक आदमी ने 100 लोगों को कत्ल किया है, क्या उसके लिए कोई तौबा है। फ़क़ाल उस आलिम ने कहा नाम क्यों नहीं, वमन यहूल बैनहू व बैन तौबती, तेरे और तौबा के दरमियान कौन सा मसला हाइल है, अब तौबा कीजिए, अल्लाह तेरी तौबा कबूल करेंगे। फरमाते हैं उस आलिम ने उनकी रहनुमाई फरमाई कि अब चले जाइए कहाँ, इन तलिक इला अर्दी कदा व कदा। फरमाया उस शहर की, उस ज़मीन की तरफ चले जाओ, वो जिस बस्ती की तरफ उसने रहनुमाई की, इस हदीस में उस बस्ती का नाम नहीं है, अलबत्ता उस बस्ती का नाम था नसरा, और जिस बस्ती में इसने कत्ल किया था उस बस्ती का नाम था कफर। फरमाया तेरे लिए ज़रूरी है कि तू इस बस्ती को छोड़ दे और उस नसरा वाली बस्ती की तरफ चला जा। फरमाते फ़इन्न बिहा उनासन, वहाँ कुछ अल्लाह के बंदे हैं, वहाँ कुछ अल्लाह के बंदे। इससे पता चलता है कि इंसान को ऐसी जगह का इंतखाब करना चाहिए जहाँ नेक लोग होते हैं। बाज़ मरतबा अल्लाह नेक लोगों की वजह से भी मगफिरत कर देते हैं। मैं यहाँ एक मुझे एक बात याद आई,
حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اگر کوئی قبرستان میں کوئی اللہ کا ولی ہو اور اس کے قریب میں اگر کوئی دفن کرنے کے اپنے آپ کی وصیت کر کے مجھے اس کے بازو میں دفن کیا جائے تو کیا اس سے کچھ فائدہ ہوتا ہے؟ فرمایا ضرور ہوتا ہے۔ فرمایا کیسے فائدہ ہوتا ہے؟ اس کے اعمال تو اس کے ساتھ ہوں گے اور اس کے اعمال اس کے ساتھ۔ اب اس کو ایک ایسی مثال دے کر سمجھایا، اس وقت مولانا، اس وقت وہ پہلے زمانے میں وہ پنکھے ہوا کرتے تھے جو ہاتھ سے جھولا جاتا تھا، فرمایا یہ ہوا کس کو ڈال رہا ہے؟ فرمایا آپ کو۔ کیا آپ میرے قریب میں بیٹھے ہوئے آپ کو ہوا لگ رہی ہے؟ فرمایا ہاں بالکل لگ رہی ہے۔ فرمایا بس اسی طرح جب اللہ کی رحمت اس نیک بندے کے اوپر اترے گی اور اس کے اوپر اس کے نزول ہوگا تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت بازو میں سونے والے شخص کے اوپر بھی ضرور رحمت نازل فرمائے۔ کتنی زبردست مثال سے سمجھا دیا مولانا قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ فرماتے ہیں اس عالم نے اس کی رہنمائی فرما دی کہ آپ اس بستی کی طرف چلے جائیے، یعبدون اللہ تعالی، وہاں وہ لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، فاعبد اللہ معہم، پس تو بھی ان کے ساتھ اللہ کی عبادت میں لگ جا، ولا ترجع الی ارضک فانها ارض سوء، اور فرمایا تو دوبارہ واپس پلٹ کر اپنی اس بری زمین کی طرف یعنی کفرہ کی طرف پلٹ کر مت آنا، فانطلق حتی، چنانچہ وہ چلا گیا، حتی اذا نصف الطریق، فرماتے ہیں ابھی تو وہ راستے ہی میں تھا، آدھا راستہ ہی گزرنے پایا تھا، اتاہ الموت، موت کے فرشتے آ گئے، فاختصمت فیہ ملائکۃ الرحمت و ملائکۃ العذاب، فرماتے ہیں دونوں فرشتے آپس میں لڑنے لگے، جھگڑنے لگے، موت کے فرشتے، رحمت کے فرشتے بھی تھے اور عذاب کے فرشتے بھی تھے۔ فرماتے ہیں فقالت ملائکۃ الرحمتی، رحمت کے فرشتے کہنے لگے، جاء تائبا مقبلا بقلبه الى اللہ تعالی، فرماتے ہیں یہ سچی توبہ کی نیت سے چل بسا تھا، اس لیے ہم اس کو لے جائیں گے۔ اور عذاب کے فرشتے کہتے ہیں وقالت ملائکۃ العذاب انه لم يعمل خيرا قط، اس نے اپنی زندگی میں کبھی بھی کوئی نیک عمل کیا نہیں ہے، اس لیے ہم اس کو لے جائیں گے جہنم کی طرف، فاتاه ملك في صورة آدمي، فرماتے ہیں ایک فرشتہ انسان کی شکل میں آیا دونوں کے درمیان اور اس نے دونوں کے درمیان فیصلہ کیا حکم بن کر، فقال، فرمایا قیسوا ما بین الارضین فإلى ایتهما کان ادنا فهو له، فرماتے ہیں کہ تم دونوں زمین ناپو کہ جس بستی سے وہ کفرہ سے نکلا تھا وہ قریب ہے یا وہ بستی قریب ہے جس کی طرف وہ نصرہ والی بستی وہ قریب ہے۔ فرماتے ہیں یہاں اکھی تک روایت میں اس طرح ہے کہ وہ جب ناپی گئی تو فرماتے ہیں وہ بستی کے قریب تھا، نصرہ والی بستی کے قریب تھا اور کفرہ والی بستی سے وہ دور تھا۔ ایک روایت بخاری اور مسلم شریف کی روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمین کو حکم دیا کہ جس بستی کی طرف سے وہ نکلا ہے شر یعنی برائی، اس سے فرمایا تو دور ہو جا، اور اس بستی سے کہا نیک لوگوں کے تو قریب ہو جا۔ اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جب وہ گر گیا پھر بھی وہ سرک کر اور گھسیٹ کر اپنے آپ کو کسی بھی طرح وہ ایک بالش سے آگے نکل گیا تھا، جب ناپی گئی تو اس بستی کے قریب نکلا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس رحمت والے فرشتے سے فرمایا جاؤ میرے بندے کو جنت کی طرف لے جاؤ۔ میرے بھائیوں، یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی کی مغفرت کرنا چاہتے ہیں تو چاہے اس کی زندگی میں چاہے نیک اعمال ہو یا نہ ہو، لیکن انسان سچے دل سے بارگاہ الہی میں توبہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی بڑے سے بڑے گنہگار بندہ ہو یا بندی ہو اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ میرے بھائی، قرآن کریم میں ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ فرماتے ہیں میری رحمت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، مجھے معلوم ہے تم خطا کار ہو، تم سیاہ کار ہو، جب تم دنیا والوں کی طرف جاؤ گے تو دنیا والے تمہیں نفرت کی نگاہ سے دیکھیں گے اور تم سے اعراض کریں گے اور تمہیں کبھی زانی کہیں گے، کبھی شرابی کہیں گے اور کبھی تمہیں چور کہیں گے، معلوم نہیں کیسے کیسے القاب کہیں گے۔ میرے بندے، تو سچی توبہ کر کے میرے دربار میں آ جا، میں تیری توبہ قبول کروں گا۔ 90 سال کا انسان ہو جس نے اللہ کے سامنے ایک سجدہ بھی نہ کیا ہو، اس کے نامہ اعمال میں ایک نیکی بھی نہ ہو، جب وہ وقت آتا ہے کہ اس کے سر میں سفیدی آ جاتا ہے، اس کے آنکھوں میں کمزوری آ جاتی ہے، اس کے کان میں سننے کی طاقت نہیں رہتی، اس کی زبان کے اندر میں بھاری پن آ جاتا ہے اور اس کے ہاتھ پاؤں کام کرنا
چھوڑ دیتے ہیں اور وہ وفا کرنے والی بیوی وہ دنیا سے داغ مفارقت دے جاتی ہے اور بچے بوڑھے ماں باپ کو ایک عضو فضول سمجھ کر اس کو ڈال دیتے ہیں، اس کی خدمت تک نہیں کہتے، اور جب وہ ساری چیزوں سے کٹ کر مایوس ہو کر اللہ کے دربار میں آتا ہے اور اپنی لاٹھی کے سہارے ٹیکتے ہوئے اللہ کی طرف کہتا ہے، رب کریم ساری چیزوں سے مایوس ہو کر تیرے دربار میں آیا ہوں، اگر تو بھی مجھے مغفرت نہیں کرے گا تو تیرے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، باری تعالیٰ اب مغفرت کر دیجئے۔ جب وہ اس طرح بولتا ہے اللہ فرماتا ہے، اے میرے بندے، تو نے اپنی زندگی کے 90 سال، تو نے میری زندگی کے 90 سال قیمتی تو نے گناہوں میں گزار دیا ہے، لیکن تو تاخیر سے آیا ہے، لیکن میری مغفرت میں تاخیر نہیں ہے، میں تیری مغفرت کر دوں گا، میں میرے ڈر سے تجھے نہیں دھٹکاؤں گا، تجھے دنیا والوں کی طرح نہیں دھٹکاؤں گا، آ جا میرے بندے، میں تیری مغفرت کر دوں گا۔ مغفرت نہیں، اللہ اکبر، قرآن کریم میں اللہ کیا فرماتے ہیں، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات۔ اللہ فرماتے ہیں، میرے بندے، تیری 90 سال کی زندگی میں جتنی برائیاں تو نے کی ہے، اس برائیوں کو میں تجھے تیرے نیک اعمال میں تبدیل کر دوں گا۔ وہ آیا تھا گناہوں کا بوجھ لے کر، اب پلٹ رہا ہے نیکیوں کا بھاری بھرکم بوجھ لے کر، اب پلٹ رہا ہے۔ کیسا پیارا اللہ ہے، کتنا پیارا رب ہے میرے بھائیوں۔ ایک انسان، حضرت شیخ یونس صاحب کی زبان سے ہم نے یہ سنا تھا، فرماتے ہیں ایک آدمی، ایک بزرگ وہ حج کے لیے جا رہے تھے اور ان کے ساتھ ایک نوجوان نے کہا، حضرت آپ بھی، میں بھی آپ کے ساتھ ہونا چاہتا ہوں۔ فرمائیے چلیے۔ جب وہ طواف کر رہے تھے اور وہ جب لبیک لبیک پڑھ رہے تھے، فرمایا آواز آئی، لا لبیک لا لبیک، تمہاری کوئی لبیک قبول نہیں ہے۔ تو اس نوجوان نے اس بزرگ سے کہا، حضرت آپ سنتے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں، کیا آواز ہے؟ فرمایا بیٹے، تو آج پہلا سال میرا، میں تو کئی سالوں سے اس طرح سنتے آ رہا ہوں کہ میں لبیک کہتا ہوں اور آواز نہیں آتی ہے کہ لا لبیک، تو پھر حضرت آپ کیوں محنت کرتے ہیں، آپ کیوں مجھے ادا کرتے ہیں؟ فرمایا میرے بیٹے، تو مجھے بتا دے کہ اس ڈر کے علاوہ بھی کوئی ڈر ہے کہ جہاں جا کر میں توبہ کروں، جہاں جا کر میں اپنے دل کے دکھرے سناؤں، ہے کوئی اس ڈر کے علاوہ؟ غیب سے آواز آتی ہے، میرے بندے، جب تو یہ اقرار کر رہا ہے کہ میرے ڈر کے علاوہ تیرا کوئی ڈر نہیں ہے، جب میں نے تیرے سب گناہ کو معاف کر دیے اور جتنے سال سے تو آ رہا ہے تیری سب عبادتوں کو قبول کر کے تیرے نام اعمال میں نے جمع کر دیا۔ میرے بھائیوں، اس لیے ہمیں سخت ضرورت ہے کہ اس وقت ہم سب سے زیادہ اللہ کی طرف رجوع ہو اور اللہ کی طرف استغفار اور مغفرت مانگے۔ ہمارے سامنے کیسے کیسے واقعات ہیں، ترکی دیکھیے، ابھی 40 سیکنڈ سے پہلے ایک صحت مند انسان 40 سیکنڈ کے بعد وہ زخمی ہو گیا، 40 سیکنڈ سے پہلے ایک انسان اپنے گھر میں رہنے والا 40 سیکنڈ کے بعد وہ مٹی میں چلا گیا، 40 سیکنڈ سے پہلے ایک مالدار انسان اور زکوٰۃ ادا کرنے والا انسان ہوگا وہ 40 سیکنڈ کے بعد لوگوں کے سامنے ہر پھیلانے والا ہو گیا، 40 سیکنڈ پہلے وہ ایک بنگلے والا، ایک گھر والا تھا، 40 سیکنڈ کے بعد وہ ایک تمبو میں جا کر رہنے لگا۔ یہ ہماری حقیقت ہے، اللہ قادر ہے۔ میرے بھائیو، اللہ نے ہمیں کتنا سکون دے رکھا ہے، کتنے عافیت والی زندگی ہے، اس پر ہمیں شکر بجا لانا چاہیے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میرے بندو، اگر تم میری نعمت کو شمار کرنا چاہو تو تم شمار نہیں کر سکتے۔ لہذا ہم اللہ سے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ کی جتنی نعمتیں ہیں گن گن کر، ہم اس گن تو شمار تو نہیں کر سکتے، لیکن جتنا ہمارے بس میں ہو ہم اس کے اوپر شکر گزاری اختیار کریں۔ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تم شکر گزاری اختیار کرو گے تو میں اضافہ کروں گا۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، ورنہ میرے بھائیو، ہم ناشکری کریں گے تو سوائے عذاب کی اور کوئی چیز نہیں۔ اللہ ہمیں سچی پکی توبہ نصیب فرمائے اور توبہ نصوحہ نصیب فرمائے، اور اس بستی کو اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی بستی بنا دے، اور اس بستی میں اللہ تبارک و تعالیٰ خصوصی اپنی رحمت نازل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاة تنجینا بها من جميع الاحوال والآفات، وتقضی لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، انك على كل شيء قدير۔ اللهم انا نتوب اليك من
المعاصي لا نرجع إليها أبدا اللهم إنا نتوب إليك من المعاصي لا نرجع إليها أبدا اللهم إنا نتوب إليك من المعاصي لا نرجع إليها أبدا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما خطاؤں سے درگزر فرما سیئات کو حسنات سے مبدل فرما اللہ زندگی کی ساری بدعمالیوں کو معاف فرما دیجئے اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے سیئات کو حسنات سے بدل دیجئے اے اللہ صغائر کبائر تمام گناہوں کو معاف فرما دیجئے اے اللہ معلوم نہیں زندگی کی شام کس گلی میں ہو جائے میرے مولا آپ ہمیں معاف فرما دیجئے اے اللہ ہمیں سب گناہوں سے معاف فرما دیجئے اے اللہ تیرے بندوں کے جائز حقوق بھی نہ ہو ایسے فیصلے فرما دیجئے سب کے جائز حقوق ادا کرنے والے بنا دیجئے میرا اللہ اس بستی کے اوپر اپنی خصوصی رحمتیں نازل فرما اے اللہ اس بستی کو نیک لوگوں کی بستی بنا دیجئے اے اللہ ایسے اس بستی میں تیرے علماء ربانیین کے عمل ہوتی رہے ایسے فیصلے فرما دیجئے پیارے اللہ ہمیں ہر آنے والے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما آنے والے عذاب سے ہماری حفاظت فرما زمینی بلاؤں سے بھی حفاظت فرما آسمانی بلاؤں سے بھی ہماری حفاظت فرما اچانک آنے والی بیماریوں سے بھی ہماری حفاظت فرما بری موت سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ یہاں بیٹھے ہوئے تیرے ایک ایک بندے کو قبول فرما لیجئے ایک ایک بندے کو قبول فرما لیجئے اے اللہ ہم سب کی مغفرت کا اعلان فرما لیجئے اے پیارے اللہ تیرے ان بندوں کو قبول فرما لیجئے قبول فرما لیجئے اے اللہ ہم سب کے گھروں میں علماء ربانیین پیدا فرما لیجئے محدثین پیدا فرما لیجئے اس بستی میں علماء پیدا فرما لیجئے اے پیارے اللہ ہمیں بار بار حرم شریفین کی حاضری نصیب فرما وہاں رہنا نصیب فرما وہاں جینا نصیب فرما وہاں مرنا مقدر نصیب فرما اور قیامت کے دن تیرے نبی کے پیچھے اٹھنا نصیب فرما لیجئے پیارے اللہ یہ جو مبارک سلسلہ چلا ہے اللہ ایسے فیصلے فرما لیجئے کہ سلسلہ ہمیشہ تیرے فضل سے چلتا رہے اے پیارے اللہ اے اللہ چلتا رہے ایسے فیصلے فرما لیجئے پیارے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجئے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنی خیر کی لائن سے دعائیں کی ہیں ان میں ہمارا کل امت کا حصہ نصیب فرما جن شر و فتن سے پناہ چاہیے ہم بھی پناہ چاہتے ہیں وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و نور عرشہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب